अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनो हजरात, मैं मदीना की फजीलत के ताल्लुक से एक दो हदीसें और आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूं कि मदीना में कौन लोग हैं जो मशक्कत, तकलीफ, भूख, प्यास, तंगी बर्दाश्त करके मदीना में ही रहेंगे, मदीना से बाहर नहीं जाएंगे, तो उनके लिए उनके उस सब्र का बदला क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी क्या फजीलत बतलाई है। आइए इस ताल्लुक से हदीस देखते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मदीना की दो स्याह पथरीली जमीनों के दरमियानी हिस्से को हराम ठहराता हूं, यानी मोहतरम ठहराता हूं कि उसके कांटेदार दरख्त काटे जाएं या उसमें शिकार को मारा जाए। और आपने फरमाया, अगर ये लोग जान लें तो मदीना उनके लिए सबसे बेहतर जगह है। कोई भी आदमी उससे बेरगबती करते हुए उसे छोड़कर नहीं जाता, मगर उसके बदले में अल्लाह तबारक व तआला ऐसा शख्स उसमें ले आता है जो उस जाने वाले से बेहतर होता है। और कोई शख्स उसकी तंगदस्ती और मशक्कत पर साबित कदम नहीं रहता, मगर मैं कयामत के दिन उसके लिए सिफारसी या गवाह होऊंगा। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनो हजरात, यह हदीस सही मुस्लिम के अंदर हदीस नंबर 3318 पर है। इसी तरह से सही मुस्लिम में हदीस नंबर 1363 पर है। इस हदीस से क्या पता चला कि जो मदीना के अंदर जो हरम जगह है, जो मोहतरम जगह है, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरम करार दिया है, हराम करार दिया है, मोहतरम करार दिया है, वो जो हिस्सा है वो दो काली पथरीली जमीनों के बीच का हिस्सा है। और उस बीच के हिस्से को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरम करार दिया है, मोहतरम करार दिया है। उस बीच के हिस्से में जो कांटेदार दरख्त हैं उनको काटने से मना किया है, उनके पत्तों को झाड़ने से मना किया गया है। इसी तरह से उसके दरमियान, उसके जगह में जो शिकारी जानवर चरते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं, उनको सताना मना किया गया है, उनको मारने से मना किया गया है, उनको कत्ल करने से मना किया गया है। इसी तरह से अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, दीगर हदीसों के अंदर है कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत मांगी कि आप अज़खर जो घास है उसको काटने की इजाजत दे दीजिए, क्योंकि उससे लोहार और सुनार अपने घर वगैरह बनाते हैं, वो काम वाली चीज है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको काटने की इजाजत दी है। उसके अलावा आम तौर पर जो हरमैन है मक्का के अंदर या मदीना के अंदर, उसके जगह में जो घास हैं, दरख्त हैं, उनको काटने से मना किया गया है। इसी तरह से उनके दरमियान के अंदर जो शिकारी जानवर हैं, इसी तरह से जो भी जानवर हैं, मूजी जानवर को छोड़ करके उनको मारने से मना किया गया है। लेकिन 5 किस्म के ऐसे जानवर हैं जिनको हरमैन के अंदर, मक्का के अंदर या मदीना के अंदर जो मोहतरम जगह है, जिसको हरम करार दिया गया है, उसके हिस्से में अगर ये जानवर मिले तो इनको भी मारने का हुक्म है। 5 किस्म के जानवरों को मारने का हुक्म है। जैसा कि सही बुखारी में हदीस नंबर 1829, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2867, 3305, 3317, 3318, 3324 वगैरह पर देख सकते हैं। और ये 5 किस्म के जानवर कौन हैं? नंबर 1 कौवा है, नंबर 2 चील है, नंबर 3 बिच्छू है, नंबर 4 चूहा है और नंबर 5 काटने वाला कुत्ता है। ये पांचों मुजी जानवर हैं, इंसान को नुकसान पहुंचाने वाले जानवर हैं, तो इनको मारने का हुक्म है। इसके अलावा किसी जानवर को मारने का हुक्म नहीं दिया गया है। इसी तरह से हज के दौरान
یا عمرے کے دوران، حج کے دوران جو قربانی کرنے کا ہے اس کی اجازت ہے اس جگہ میں۔ اسی طرح سے اگر کوئی عمرہ کے اندر غلطی بڑی ہو گئی تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ ایک جانور دم دیا جائے، تو اس کی بھی اجازت ہے۔ لیکن عام طور پر جو جانور وہاں پر رہتے ہیں، بستے ہیں، ان کو مارنے سے منع کیا گیا ہے، لیکن ان 5 قسم کے موذی جانوروں کو مارنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مدینہ چھوڑ کر، یعنی مدینہ میں جو لوگوں کے اوپر مشقت، پریشانی، تکلیف، بھوک سے، پیاس سے، تنگ دستی سے ان کے اوپر آتی تھی تو مدینہ چھوڑ کر کے باہر چلے جاتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے لیے یہ حکم دیا جو لوگ مدینہ کے اندر بھوک پیاس سے تکلیف برداشت کر کے مدینہ میں ہی رہیں گے، مدینہ چھوڑ کر نہیں جائیں گے، صبر کے ساتھ مدینہ میں ہی رہیں گے، تو ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے کہ میں ایسے لوگوں کے لیے جو ثابت قدم رہیں گے مدینہ میں، گھبرائیں گے نہیں مشقت سے، تکلیف سے، بھوک سے، پیاس سے، بلکہ اس پر صبر کے ساتھ مدینہ میں رہیں گے، تو ان کے لیے میں قیامت کے دن اللہ سے سفارش کروں گا اور ان کے حق میں گواہی دوں گا۔ اسی طرح سے دوسری حدیث میں ہے، سنن ترمذی میں حدیث نمبر 3917، سنن ابن ماجہ میں حدیث نمبر 3112 وغیرہ پر، کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مدینہ میں مر سکتا ہو تو اسے چاہیے کہ وہیں مرے، کیونکہ جو وہاں مرے گا میں اس کے حق میں سفارش کروں گا اللہ تبارک و تعالیٰ سے قیامت کے دن، اور اس کے حق میں گواہی دوں گا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، جن کو توفیق ملے مدینہ کے اندر رہنے کی وہ مدینہ میں ہی رہیں، اور جو ان کے اوپر مشقت، تکلیف، بھوک پیاس، تنگی اور کسی بھی قسم کی اعزا ان کے اوپر آئے، ہر حالت میں وہ اپنے ایمان کے ساتھ ثابت قدم رہیں، صبر کریں، اس نیت کے ساتھ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ہماری شفاعت کریں گے، سفارش کریں گے۔ لیکن ایک بات یاد کر لیجئے، ایک بات جان لیجئے، شرک کرنے والے اور بدعت کرنے والے جو مدینہ کے اندر ہوں گے بالخصوص، خاص طور سے ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش نہیں کریں گے۔ جو بغیر توبہ کے مر گئے شرک کرتے ہوئے، بدعت کرتے ہوئے مدینہ کے اندر، ان کی سفارش آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کریں گے، بلکہ جو شفاعت کا حقدار ہے وہ اہل توحید ہیں، توحید والے ہیں، شرک کرنے والے نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔